तमाम भाई करीब तशरीफ़ ले आए। आज इंशाल्लाह हम रमज़ान के हवाले से बातचीत करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि व मन सारा अला नहजिहि इला यौमिद्दीन व सल्लम तस्लीमन कसीरा अम्मा बअद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, तुम पर ऐसे ही रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए जाते थे। लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम मुत्तक़ी नेक बन जाओ। मोअज़्ज़ज़ भाइयों, रमज़ान इंशाल्लाह करीब है, बल्कि अगला आने वाला हफ़्ता पहला रोज़ा आप इफ़्तार कर चुके होंगे इंशाल्लाह अज़ीज़। तो इस रमज़ान के हवाले से हमें हर वो चीज़ जो कि करना होती है, हम पहले उसको जानते हैं कि वो क्या चीज़ है, किस तरह करना है। आपने कहीं जाना हो तो रास्ता मालूम करते हैं, किधर से जाना है। कोई भी काम करने लगते हैं तो काम सीखते हैं कि काम कैसे करना है, और उसके लिए बाकायदा लंबी क्लासें लेते हैं, कोर्सेज करते हैं। लेकिन सिर्फ दीन हमारे यहाँ ऐसा है कि जिसको करने के लिए हमें कुछ सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे लोगों को देखते हैं वैसे ही करते चले जाते हैं। नमाज है, रोज़ा है, कुछ भी ऐसी इबादत है, हत्ता कि हज जैसी इबादत जो ज़िंदगी में कभी एक बार करना होती है और बड़े अखराजात करके होती है, उसको भी बहुत कम होते हैं कि जो हज का तरीका सही तौर पर सीख के जाते हैं। तो रोज़ों के हवाले से अगर आपसे पूछा जाए कि कभी आपने कोई किताब पढ़ी हो कि रमज़ान आ रहा है, कि देखें कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रमज़ान कैसे गुजरता था और रमज़ान में आपका तरीका क्या होता था। नहीं, ऐसी चीज़ कोई शायद नादिर ही शायद करता होगा, वरना तो नहीं। कोई रोज़े रख रहे हैं, बचपन से रख रहे हैं, पता है कैसे रखते हैं, लेकिन पता तो है कैसे रखते हैं, लेकिन उस पते के अंदर क्या कुछ है, क्या क्या गलतियाँ होती हैं, क्या क्या चीज़ें कर जाते हैं कि जिससे रोज़े का मकसद हासिल नहीं होता। तो अल्लाह ताला ने रोज़े का मकसद बयान करते फरमाया कि लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी परहेज़गार बन जाओ, नेक बन जाओ। तो ये है रोज़े का टारगेट और ये है रोज़े का मकसद। तो जो ये मकसद हासिल कर लेता है, वाक़ई ही उसने रोज़े के सही मायने में रख लिया और उसको यानी कि उसको पा लिया। लेकिन हर साल आता है, रमज़ान गुज़र जाता है और हमारे अंदर कोई तकवा, ये परहेज़गारी का मामला पैदा नहीं होता। पैदा न होने की वजह क्या है? वजह ये है कि रोज़ा रख कर उन चीज़ों से परहेज़ नहीं किया जाता कि जिससे रोज़े का वाक़ई असर होता है, उसका फ़ायदा होता है। असल वजह ये है, आप फ़र्ज़ करो कोई भी इंसान, किसी को कोई तकलीफ़ है, कोई बीमारी है, तो डॉक्टर के पास जाकर अपना चेकअप करवाता है। डॉक्टर चेकअप करने के बाद देखता है कि इसकी बीमारी ये है और उस पर उसको ख़ास फिर मेडिसिन देता है, लिख देता है कि आप ये मेडिसिन लो, और उसका तरीका बताता है कि आपने ऐसे इस्तेमाल करना है। अब आप चेकअप कराने के बाद मेडिसिन लेते हो और जाकर इस्तेमाल भी करते हो, लेकिन आप देखते हैं कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। तो अगर फ़ायदा नहीं होता तो फिर क्या छोड़ देते हैं? कोई बात नहीं, छोड़ो यार, कोई फ़ायदा नहीं हुआ, बल्कि हम दोबारा चेक करवाते हैं। उस डॉक्टर से अगर फ़ायदा नहीं हुआ, दूसरे को देखते हैं। डॉक्टर देखता है कि पहली मेडिसिन का फ़ायदा क्यों नहीं हुआ, मेडिसिन चेंज करता है, बाद औक़ात दोबारा चेकअप करता है। तो ये सारी चीज़ें, इसका माना क्या है कि हमको खुद भी फ़िक्र होती है अपना इलाज करवाने की, और डॉक्टर को भी, अगर कोई अच्छा डॉक्टर, उसको भी इस बात की फ़िक्र होती है कि इसका बीमारी का इलाज हो जाए। तो इसका माना कि हम दुनिया के लिहाज से तो हमें बड़ी फ़िक्र होती है हर चीज़ की। दुकानदार है, दुकान खोलता है हर रोज़, सुबह से शाम तक बैठता है, महीने के आखिर में फिर भी देखता है कि कोई फ़ायदा नज़र नहीं आया, तो क्या दुकान बंद कर देता है? देखता है कि दुकान में फ़ायदा क्यों नहीं हो रहा, आखिर क्या वजह है कि प्रॉफ़िट क्यों नहीं हो रहा? तो ये हमारी दुनिया के मामला, जिस्मानी सेहत का मामला हो, माली मामलात का हो, कोई भी हो,
کوئی कंपनी है, कोई भी छोटी फर्म है, कोई बड़ी फर्म है, हर एक को अपने फिक्र होती है कि कोई काम कर रहे हैं, फायदा क्यों नहीं हो रहा। जिम्मेदार खेती बो रहा है लेकिन फसल खराब हो रही है, क्यों खराब हो रही है। हाँ, बस छोड़ देता है, नहीं देखा जाता है क्यों खराब होती है, खराबी की वजह क्या है, उसमें क्या बीमारी लगती है, क्या कीड़े मकोड़े हैं जो उसको खराब कर रहे हैं, समझे ना। ये सारी चीजें दुनिया के लिहाज से हैं। लेकिन रमजान आता है, गुजर जाता है, अल्लाह ताला ने जो तक़वा नेकी का मकसद रखा है वो हासिल हुआ नहीं हुआ, कभी सोचा भी नहीं, नहीं हुआ तो क्यों नहीं हुआ, उसके लिए भी कोई फिक्र नहीं। नमाज पढ़ रहे हैं, नमाज के बारे में अल्लाह क्या फरमाता है, इन्न सलात तनहा अनिल फहशाई वल मुनकर, कि बेशक नमाज रोकती है बुराई बेहयाई से। एक आदमी पांचों नमाजें जमात के साथ मिलकर पढ़ रहा है लेकिन उस नमाज का उसके ऊपर कोई असर नहीं है। असर न होने का माना कि जो झूठ धोखा फराड चल रहे हैं, गाने फिल्में ड्रामे चल रहे हैं, नमाज पढ़ ली जाके ड्रामा फिल्म को खोल के बैठ गया, इस तरह के बेहुदा मंजर देखने शुरू कर दिए, गाने म्यूजिक सुनना शुरू कर दिए, तो नमाज का असर कहाँ पर है। आखिर इस नमाज में उसको क्यों नहीं रोका इस चीज से, इस बेहयाई से। तो यहाँ पर यह वो चीज है जो फिक्र करने की, और हमेशा इंसान को सबसे बड़ी फिक्र करने की जरूरत उसका दीन है। जिसके लिए फिक्र करने की जरूरत है उसका दीन है। अब दुनिया के मामला ठीक है, वो मामला काम नहीं चला, नुकसान हो गया, खेती तबाह हो गई, आपका किसी काम में नाकाम हो गए, मामूली किस्म का माली नुकसान होगा और बात खत्म, दोबारा कर लेंगे। लेकिन दुनिया के मामला तो इस तरह के, लेकिन दीन का क्या है कि जिसका नतीजा कल क्यामत के दिन सामने आएगा। कल क्यामत के दिन पता चलेगा कि अमल तो बड़े किए थे लेकिन अमलों का नतीजा क्या है। अल्लाह तमाता वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअन मंसूरा। ऐसे लोग होंगे कि जिनके अमलों को हम गर्दो गुबार बनाकर उड़ा देंगे, गर्दो गुबार बनाकर उड़ा देंगे उनके अमलों को। वजह क्या है कि अमल के अंदर कोई खराबी है। और खास तौर पर दीन के अमाल, नेकी के अमाल, इसका मामला बड़ा ही बारीकी का है। अब दुनिया के अंदर ठीक है भी, ऐसे नहीं ऐसे कर लो, वैसे नहीं ऐसे कर लो, तीसरा तरीका तीसरा तरीका और तरीके, समझे ना। तो कभी नाकाम कभी कामयाब, को मसला चल जाता है। लेकिन दीन के मामले में खुसूसन अल्लाह ताला ने खास तरीके दिए, जिस तरह पहले हमारी बात होती रहती है। मगरब की 3 रकतें पड़ी, चौथी रकत के लिए खड़े होंगे जानबूझ कर, तो नमाज बातिल है। हर रकत में 2 सजदे हैं, जानबूझ कर तीसरा सजदा कर ले। सजदा नमाज का सबसे अफजल तरीन हिस्सा है। नबी अकरम क्या फरमाते हैं कि बंदा अल्लाह के सबसे करीब कब होता है, जब सजदा की हालत में है। इसका माना कि सजदा अल्लाह के करीब करने वाली चीज़ है। तो आदमी कहे कि 2 सजदे मैं 3 करता हूँ, 4 करता हूँ एक रकत के अंदर, हम क्या कहते हैं, सभी जानते हैं कि चौथा तीसरा सजदा उसने जानबूझ कर लिया तो सारी नमाज उसकी बातिल हो जाएगी। ये चीज़ हम समझते हैं। इसका मतलब दीन का मामला बड़ा ही महदूद किस्म का है, बड़ा एक खास अल्लाह ने जो दिया है उसी पर उस तरीके से चलने का काम है। इसीलिए क़यामत के दिन जो हमें आयत पड़ी ना कि लोग आएंगे बड़ी बड़ी नेकी अपने तौर पर बड़ी नेकी की, लेकिन वो नेकी अल्लाह के यहाँ नेकी नहीं, अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल नहीं होगी। अल्लाह उनकी नेकियों को गर्दा गुबार बना के उड़ा के ज़ाय कर देगा। वजह क्या है, वजह यही कि वो नेकी अल्लाह आप के तरीके पर नहीं बात कर रहे थे। इसलिए हमें खास सबसे ज्यादा जिस बात की फिक्र करने की जरूरत है हमारी इबादत है। इबादतें हैं, नमाज हो, रोजा हो, कोई भी इबादत है, उस पर हमें फिक्र करने की जरूरत है। और उलमा का कहना है कि जिस इबादत नेकी का दुनिया के अंदर आपके ऊपर असर नहीं है, इस बात की दलील है कि वो नेकी काबिल कबूल नहीं, क्योंकि मुमकिन नहीं कि रब्बे कायनात हमें एक इलाज दे और उस इलाज का हम पर असर ना हो। हम तो दुनिया के डॉक्टरों के लिहाज से जानते हैं कि अच्छा माहिर डॉक्टर हो, उस पर हम लोगों को यकीन होता है कि जो मेडिसिन देगा कारआमद होगी, उसका फायदा होगा। ये है कि रब्बे कायनात की तरफ से हमें एक इलाज दिया जाए और हम वो इलाज इस्तेमाल करें और हमें फिर फायदा ना हो। इसलिए अगर रोज़ों का, नमाज का, इन इबादत का कोई फायदा नहीं हो रहा और हालतें तब्दील नहीं होती, देखिए ना अल्लाह फरमाता है लअल्लकुम तत्तकून। मैं आज सिर्फ इसी लफ्ज़ पर जाऊंगा, चंद मिनट की बात करना, कि ताकि तुम नेक बन जाओ, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। रमजान आया, एक आदमी 29-20 रोजे रखे, लेकिन उसकी हालत में कोई तब्दीली नहीं,
لوگوں کے معاملات میں دھوکے، فراڈ، جھوٹ، ہر چیز چل رہی اسی طرح سے، سمجھے نا؟ بدگمانی دل کے اندر، بدتنی لوگ بارے میں بغض کینے سارے اس دل کے اندر وہی ہے۔ اللہ کے حوالے سے نماز رمضان کے چند دن پابندی کر لی، اس کے بعد پھر چھوڑ دی، اور بلکہ اکثر بیشتر تو رمضان کے اندر بھی کچھ نہیں ہوتا۔ رمضان شروع ہوگا، دیکھو گے آپ پہلے 2-3 دن مسجدوں کا کیا معاملہ ہے، اس کے بعد چوتھے، پانچویں، چھٹے دن، 10ویں دن تک وہی حال جو رمضان سے پہلے تھا، اور رمضان کے بعد پھر وہی کیفیت جو رمضان سے پہلے تھی۔ کیا مطلب؟ کہ صرف ایک وہ جذبہ، معمولی قسم کا شوق ہے بس، جو فوراً ختم ہو جاتا ہے۔ یہ اس لیے بات کرنے کا میرے کے مقصد ہے کہ تقویٰ کا آخر پیدا کیوں نہیں ہوتا، کیوں آخر تبدیلی کیوں نہیں آتی؟ صحابہ کرام یہی روزے رکھتے تھے، ان کو کیا تبدیل کیا روزوں نے؟ وہ یہی باتیں کرتے تھے، یہی نمازیں پڑھتے تھے، ان کے اندر ان نمازوں سے کیا تبدیلی آئی؟ ہاں، ان کی تبدیلیاں پر اٹھا کر دیکھیے کہ بیٹیوں کو زندہ درگور کرنے والے، زندہ زمین میں دفن کرنے والے، سمجھے نا؟ اور صرف بیٹیوں نے نہیں بلکہ بعض تو بیٹوں کو بھی قتل کرتے، کس لیے کہ کہاں سے ان کو کھلائیں، بیٹوں کو بھی قتل کرتے۔ اور کیا ان کے ہاں دنگے فساد تھے، قتل و غارت تھی، ان کا کلچر تھا اسلام سے پہلے۔ اسلام لانے کے بعد نمازیں پڑھی، روزے رکھے، قرآن پڑھا، کیا تبدیلی آئی؟ کہ جو دوسروں کے گلے کاٹتے تھے اب دوسروں کی خاطر اپنی جانیں قربان کرواتے، جو دوسروں کے مال لوٹتے تھے اب دوسروں پر اپنے مال لٹاتے ہیں، خرچ کرتے ہیں، جو خود اپنی بیٹیوں کو زندہ درگور کرتے تھے اوروں کے بیٹیوں کی خاطر اپنی جانیں قربان کرتے ہیں۔ اتنی بڑی تبدیلی کہاں سے آئی؟ دن رات جو بتوں کے سامنے اور کیا کیا ان کے سامنے، ان کے سجدے، ان کی وہ کس انداز سے ان کے کیا ان کے اندر توحید اور عقیدہ پیدا ہوتا ہے، یہ تبدیلی یہیں سے آئی ہے، اسی نماز سے، اسی روزے سے آئی ہے۔ ان کو تو اتنا تبدیل کر دیا روزوں نماز میں، لیکن ہمیں آخر تبدیلی ہمارے اندر نہیں آتی۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف یہی ہے کہ پہلی بات تو روزے کو سمجھا ہی نہیں کہ روزہ کیا ہے۔ روزہ حالانکہ وہ عبادت ہے، روزے کے اندر عبادت کا وہ انداز ہے جو کسی اور عبادت کے اندر نہیں۔ اللہ فرماتا ہے کل عمل ابن آدم له الا الصوم فانه لي وانا اجزي به، کہ انسان جو بھی عبادت نیکی کرتا ہے اللہ مانتا ہے کہ اس کی نیکی اس کے لیے، فرشتوں کو حکم دیا ہے کہ نماز پڑھے تو اس کا اتنا اجر لکھ دو، صدقہ خیرات دو تو اس کا اتنا اجر لکھ دو، سوائے روزے کے اللہ مانتا ہے روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا اجر دوں گا۔ اللہ کے لیے ہونے کا معنی کیا ہے؟ ہاں، سحری کی گھر والوں کے ساتھ یا لوگوں کے ساتھ مل کر، اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر سحری کی، افطاری کے لیے بھی دسترخوان پر بیٹھ، لیکن دن میں کیا واقعی روزے سے رہے ہیں؟ ممکن ہے کہ اکیلے کمرے میں جا کے کھاتے پیتے رہے، کیا کون دیکھنے والا ہے؟ سمجھے نا؟ تو روزے کے اندر وہ تربیت حقیقت میں کہ جو آپ کو حتیٰ کہ نماز، صدقے خیرات، حج، ان چیزوں کے اندر بھی نہیں ملے گی۔ اللہ کے لیے وہ اخلاص کا پہلو ہے کہ جو کسی اور عبادت کے اندر نہیں۔ حتیٰ کہ اس سے بڑھ کر مزید آدمی آتا ہے کام سے تھکا ہوا، پیاس لگی ہے، کمرے میں آتا ہے، اکیلا ہے، کوئی دیکھنے والا کوئی نہیں ہے، ٹھنڈا پانی ہے، لیکن ہاتھ نہیں بڑھتا پانی کی طرف، پیاس بھی لگی ہے، پینے کو دل بھی چاہتا ہے لیکن نہیں، اس لیے اللہ دیکھ رہا ہے۔ کھانے کو دل چاہتا ہے، بھوک لگی ہے، کھانا پڑا ہے، کھا سکتا ہے، کوئی دیکھنے والا کوئی نہیں ہے، لیکن کیا ہے؟ اللہ دیکھ رہا ہے۔ یعنی کیا اخلاص کی تربیت اس کے اندر، کیا للہیت پیدا ہوتی ہے، کہ اللہ کا تقوی ڈر پیدا ہو رہا ہے روزے کے تربیت۔ لیکن ہمیں روزے کی عبادت کا احساس ہوتا ہی نہیں۔ یعنی کبھی واقعی احساس کیا ہے کہ سحری سے لے کر افطاری تک میں عبادت کر رہا ہوں، میرا ایک ایک لمحہ، ایک ایک سیکنڈ عبادت میں گزر رہا ہے، کبھی یہ احساس ہوا ہے؟ ہاں، روزہ رکھا ہوا ہے، کھانا پینا چھوڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے، مشکل، لیکن عبادت کا احساس ہو رہا، اب وہ چیز ہمارے اندر نہیں ہے، اسی وجہ سے روزے کا اثر نہیں ہوتا۔ ہاں، نماز کے اندر کسی نہ کسی حد تک کوئی عبادت کا احساس ہوتا ہے، اگرچہ نماز میں کھڑے ہوئے کہاں کا دل دماغ گھومتا ہے، لیکن پھر بھی عبادت کا ایک احساس ہوتا ہے کہ نماز پڑھتے ہوئے ڈرامہ دیکھیں، کیا دل چاہتا ہے کبھی کہ نماز بھی پڑھتے رہیں اور ساتھ کو فلم ڈرامہ دیکھتے رہیں؟ نماز پڑھتے رہیں، ساتھ کے میوزک سنتے رہیں، ویسے کا سنتے ہیں، ٹول لگائے ہوتے ہیں طرح طرح کے میوزک کے موبائلوں پر، نمازوں کے اندر بھی، مسجدوں کے اندر بھی، وہ ہم نہیں بچ سکے۔ کہنے کا مقصد، لیکن وہ چلو ٹون بجا، لیکن سننے کا مقصد آپ کا نہیں ہے۔
تو نماز کے اندر جب تھوڑا سا ایک عبادت کا احساس ہوتا ہے تو آدمی چاہتا ہے کہ وہ واقعی آس پاس دیکھے بھی نہ ایسے، اور فلم دیکھنا، ڈرامے دیکھنا، کچھ طرح کے غلط کام کرنا تو دور کی بات ہے۔ تو کیا وجہ ہے کہ روزے کے اندر یہ چیزیں کیوں ہوتی ہیں؟ روزے کے اندر یہ چیزیں کیوں ہوتی ہیں؟ وجہ یہی صرف روزے کی عبادت کا احساس، اور جب عبادت کا احساس نہیں تو یہی وجہ ہے کہ رمضان آتا ہے تو جس چیز سے روزے رکھ گزار دیتے ہیں لیکن کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ اگر اس عبادت کا احساس ہونا شہری سے افطاری تک ایک ایک لمحے کہ میں اللہ کی عبادت میں ہوں، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، تقوی نیکی کا، اللہ کے مراقبے کا وہ احساس، واقعی ہی 29-30 دن کا یہ کورس جو ہے انسان کو تبدیل کر دیتا ہے۔ باقی یہاں تبدیلی آتی ہے، اس لیے ضرورت ہم کو ابھی سے ہی ان چیزوں کو مد نظر رکھنے کی کہ کس طرح سے روزے کی تربیت حاصل کرنی ہے، کس طرح سے روزے کا مقصد پورا کرنا ہے، تقوی نیکی کیسے اپنے اندر لانا ہے۔ ایک تو یہ کہ روزے کے اندر عبادت کا احساس ہو، اور جب عبادت کا احساس ہوگا تو پھر طبی طور پر وہ غلط کام کرنے کو دل نہیں چاہے، کوئی بھی غلط کام کرنے کا موقع مل بھی رہا ہو تب بھی نہیں، میں روزے سے ہوں۔ اور نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم ہم یہی تو آپ نے تعلیم دی ہم کو، آمات فیضا سو میں احدکم فلا یسخ ولا یسخر، کیا اگر روزے سے آدمی تو نہ لڑائی جھگڑا کرے، نہ کچھ چیخے چلائے، اور اگر کوئی لڑنا بھی چاہے اس سے تو کیا کہے انی صائم، کہ میں روزے سے ہوں، میں روزے سے ہوں، یعنی میں روزے سے ہوں، میں تم سے لڑ نہیں سکتا، تیری گالیوں کا جواب نہیں دے سکتا، تیرے ان چیزوں کا جواب میں نہیں دے سکتا، روزے سے ہونے کا معنی۔ اس لیے بات کر رہے تھے کہ جب عبادت کا احساس ہوگا تو واقعی ہی پھر کوئی غلط کام کرنے کا موقع بھی مل رہا ہو، کوئی غلط کام کرنے کے بلکہ بعد وقت مجبور بھی کر رہا ہو، کوئی لڑ رہا ہو آپ سے، آپ کو گالی دینے پر مجبور کر رہا ہو، تب بھی آپ نے دیکھا کہ میں روزے سے ہوں۔ تو یہ ہے عبادت کا وہ احساس جو ہمیں کرنے کی ضرورت ہے روزے کے اندر، اور جب عبادت کا احساس ہوگا تو پھر مزید کیا ہے کہ چونکہ روزہ ہے، رمضان کا وقت ہے، اور رمضان کوئی شک نہیں ہے، رمضان کے لمحات بذات خود ہی خیر و برکات، ان کی بڑی عظمت ہے، بڑی فضیلت ہے۔ اس لیے بعض علماء تو یہ بھی کہتے ہیں کہ جن لوگوں کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، آدمی فرض کرو سفر میں تھا، آ گیا گھر میں، زور کے ٹائم گھر پہنچ گیا آپ، اب سفر میں آپ کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، لیکن گھر پہنچ گئے اب روزہ رکھیں گے؟ اب تو روزہ ظاہر بات زور سے تو روزہ شروع نہیں ہوتا، ہر روزہ تو ہی رکھیں گے، لیکن کیا کہتے ہیں بعض علماء کہ آپ کچھ کھائیں پیئیں گے نہیں، اس لیے ہاں سفر میں تھے آپ کے لیے اجازت تھی، اب گھر پہنچ گئے، اب آپ کی وہ اجازت ختم تو ہو گئی ہے کہ روزہ تو آپ کو نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی آپ کھائیں پیئیں نہیں، کس لیے نہیں کھائیں پیئیں؟ رمضان کا احترام کرتے ہوئے، سمجھے نا؟ اگرچہ یہ قول صحیح نہیں ہے، صحیح ہے کہ جس کو اللہ نے اجازت دی ہے روزہ چھوڑنے کی، وہ عورت فرض کرو، عورت کو مینسز آ گئے، وہ روزہ چھوڑے گی، کھائے پیے گی، مشکل نہیں ہے۔ آدمی سفر میں ہے، گھر پہنچ گیا، ٹھیک ہے، دور کے ٹائم، دن کے ٹائم سفر سے آ گیا، اب یہ تو نہیں کہ آپ باقی دن کھائے پیے مشکل نہیں ہے، ہاں یہ کہ لوگوں کے سامنے کرے ایسا، لوگوں کے سامنے ایسا نہ کرے۔ تو بات میں کر رہا تھا علماء کا یہ کہنا کیوں ہے رمضان کے احترام کے لیے، اگرچہ تمہیں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، بیمار ہو تو، لیکن پھر بھی رمضان کے احترام کے طور پر کھانا پینا ان چیزوں سے بچو، لیکن ہم کہیں کہ صحیح نہیں ہے، صحیح جو ہے وہ آدمی کھا پی سکتا ہے۔ تو رمضان کے لمحات بذات خود ہی بڑے خیر و برکات کے لمحات ہیں، ان کا ایک اپنا احترام ہے، جب ہم واقعی ہی پورا مہینہ اس احترام کے، اس تصور کے ساتھ اس عبادت کو سمجھتے ہوئے، اور صرف دن نہیں بلکہ راتیں بھی، رمضان کی راتیں بھی اس طرح ہے، راتوں کے بارے میں آپ نے کیا فرمایا کہ من قام مع الامام حتی ینصرف کتب له قیام اللیل، امام کے ساتھ کھڑے ہو جو تراویح، آدھا گھنٹہ جو لگتا ہے تھوڑا زیادہ اس سے ٹائم، سمجھے نا؟ آپ آدھا گھنٹہ کھڑے ہو گئے اللہ کی بارگاہ میں تراویح میں، اللہ کے ہاں آپ کو پوری رات کے قیام کا اجر ملے گا، پوری رات کا قیام۔ اب پوری رات کے قیام کا اجر کس کو ملے گا؟ کہ جو تراویح پڑھ کے یاد سے جا کے سو گیا، یا کو اپنا جائز کام شروع کر دیا، اگر ڈیوٹی ہے کوئی بھی کام ہے اپنا اس میں وقت لگا دیا، اگر چلو عبادت نہ بھی کی، کوئی قرآن نہ بھی پڑھا، کوئی اور چیز نہیں بھی کی، کم کم اپنا باقی رات کا وقت جو ہے کسی جائز کام میں گزارے، تو اسی کے لیے پھر کیا ہوگا، اس کی پوری رات کے قیام کا ثواب ہے۔ لیکن تراویح پڑھ کے جا کے ڈرامے فلموں پر بیٹھ گیا تو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے کہ تراویح پڑھنے والا کیا کر رہا ہے، سمجھے نا؟ تراویح پڑھ کے جا کے دوستوں کے ساتھ محفل، وہاں پر چگلی غیبتیں، کچھ
बहतान इल्ज़ाम जो हो सकता है चलता है, समझे ना, वो शुरू कर दिया तो अल्लाह ताला सुन रहा, देख देख रहा है। इसलिए रमज़ान की रातों का भी उसी वक़्त हमें क़यामुल लैल का अजर मिलेगा जब हमारी रातें भी अल्लाह के हुक्म के मुताबिक गुजरेगी। अगर किसी नेकी के अंदर नहीं तो कम से कम किसी जायज़ चीज़। तो कहने का मकसद ये है कि रमज़ान के दिन रातें सभी की सभी हम इबादत है, सभी की सभी नेकी हैं। तो जब इंसान वाक़ई ही दिन भी रात भी 24 घंटे रमज़ान के और 29-30 दिन इस अंदाज़ से गुज़ारेगा कि नेकी करते हुए, बुराई से बचते हुए, तो वाक़ई ही ये वो कोर्स है, ये वो ट्रेनिंग है। ये वो ट्रेनिंग है कि जिस ट्रेनिंग का फिर इंसान के ऊपर असर होता है। और इसलिए रमज़ान रिफ्रेशिंग कोर्स है, इबादत पर, नेकी पर, अल्लाह के हुक्म पर चलने पर, बुराइयों से बचने पर रिफ्रेशिंग कोर्स है, जो 11 महीनों के बाद अल्लाह ताला हमसे करवाता है कि ताकि जो 11 महीनों के अंदर कोई दीन से दूरी, बुराइयाँ, गुनाह इस तरह की चीज़ें आ जाती हैं, चलो फिर से जो है उनकी इंसान की इस्लाह हो जाए और तरबियत हो जाए। लेकिन हमारा तो रमज़ान के अंदर कोई तरबियत नहीं होती, ये जाके रमज़ान के बाद हमारे अंदर कोई तब्दीली आए। तो अला कुल्ली हाल भाइयों, कहने का मकसद ये है कि अल्लाह ताला ने फिर ये रमज़ान का महीना दिया है, उस महीने को पा लेना बड़ी अजीम चीज़ है, बड़ी फजीलत की चीज़ है। आखिर में एक हदीस बयान करके बात खत्म करते हैं। भाइयों को पहले भी सुनाई थी वो हदीस, सही हदीस से इब्न माजा की हदीस है। तलहा इब्न उबैदिल्लाह बहुत जलील क़दर सहाबी आशर मुबश्शरा में से जिनको जन्नत की बशारत मिली थी। वो ख्वाब देखते हैं, वो बल्कि वो हदीस रिवायत करते हैं। क्या क्या फरमाते हैं कि दो आदमी आप सब के पास आए और आके इस्लाम कबूल किया। तो दोनों में से एक बड़ा नेक मुत्तकी परहेज़गार था, दूसरा भी नेक था लेकिन ज़्यादा नहीं था। एक ज़्यादा इबादत गुज़ार था, दूसरा इतना नहीं था। तो कुछ वक़्त के बाद जिहाद का ऐलान हुआ, तो जो ज़्यादा परहेज़गार था, ज़्यादा इबादत गुज़ार था, वो जिहाद पर निकला और शहीद हो गया। जिहाद पर गया और शहीद हो गया। और दूसरा जो उसका साथी जिसने उसके साथ इस्लाम कबूल किया था, वो भी नेक था, तो वो 1 साल बाद बिस्तर पर फौत हो गया। अब ये सहाबी तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ख्वाब देखते हैं। फरमाते हैं कि मैं देखा, मैं भी उनके साथ दोनों तीनों जन्नत के दरवाज़े पर खड़े हैं। इनको तो पहले जन्नत की खुशखबरी मिली थी ना। तो कहते हैं तीनों हम जन्नत के दरवाज़े पर खड़े हैं। तो जन्नत से कोई निकल आने वाला आया, उसने जो बिस्तर पर फौत हुआ था, उसको पहले जन्नत में दाखिल कर दिया कि तुम जाओ जन्नत में। अच्छा, पहले उसको ले गया, उसके बाद जो शहीद हुआ था उसको उसके बाद, और मेरे बारे में कहने लगा कि अभी तुम्हारा नंबर नहीं आया, अभी जिंदा है दुनिया में, अभी तुम्हारी बारी नहीं आई। तो खैर सुबह उठे तो खुद भी हैरान हुए कि कैसा ख्वाब है। लोगों को ख्वाब सुनाया तो वो भी हैरान कि शहीद होने वाला कैसे जो है दूसरे से पीछे रह गया जन्नत में जाने से। हालांकि शहीद होना, शहीद शहादत पाना, जिहाद करना बहुत अजीम मुकाम है। आप वसल्लम को जब ख्वाब सुनाया और बताया कि लोग इस पर हैरान हैं। अब मैं कि हैरानगी की इसमें क्या बात है कि जो साल बाद फौत हुआ है, अगरचे बिस्तर पर फौत हुआ है, लेकिन उसकी साल भर की नमाजें हैं, उसके साल भर के सजदे हैं कि जो पहले के नहीं है। उसको रमजान मिला है कि जो रमजान पहले को नहीं मिला। अगरचे पहले शहीद तो हो गया है लेकिन उसको रमजान नहीं मिला। इसलिए अगरचे जो बिस्तर पर फौत हुआ उसको रमजान मिला है, उसकी ज्यादा नमाजें हैं, इसलिए वो जन्नत में पहले दाखिल हो गए शहीद होने वाले से। इसी से हमको अंदाजा हो जाना चाहिए कि रमजान को पा लेना अल्लाह ताला का कितना बड़ा इनाम और कितना बड़ा फजल है। अगर आज हम जिंदा हैं और रमजान को पा लेते हैं तो इसमें हमारा कोई कमाल नहीं है, अल्लाह का फजल है। उसने हमें जिंदगी दी है। और जो फौत हो चुके चले गए हैं, पिछले साल 23 साल नहीं है, उनका भी अपना कोई कोई दखल अमल नहीं है, वो भी अल्लाह की तकदीर थी। इसलिए ये महज अल्लाह का फजल है कि रमजान का महीना पा लेना, और वो भी सेहत और तंदुरुस्ती के साथ कि इसके रोजे रख सकें और रोजे रखने की तौफीक मिल जाना। ये तीनों चीजें बहुत बड़े अल्लाह के इनाम हैं। वरना वो भी हैं जो रोजे रमजान नहीं पा सके, दुनिया से चले गए। कुछ वो हैं जो रमजान को पाएंगे लेकिन रोजे रखने के काबिल नहीं है, सेहत जवाब जवाब दे चुकी है, उसके रोजे रखने के काबिल नहीं है। और कुछ वो बदबख्त हैं कि जो सेहतमंद भी हैं लेकिन रोजे रखने की तौफीक नहीं। इसलिए भाइयों ज़रूरत है अल्लाह ताला के इस मेहमान को, इनकी इसकी कदरदानी करने की और वाकई ही जानने की कि किस कदर अल्लाह ताला का अजीम इनाम है हम पर। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला इस महीने को पाने की भी तौफीक दे और इसकी खैर बरकत को। हाँ, सदका भी रमज़ान के अंदर जो भी इंसान अमल करता है उसका अजर बढ़कर है। एक रिवायत के अंदर आता है कि 70 गुना अजर। अगरचे वो रिवायत ज़ईफ़ है लेकिन कोई शक नहीं कि रमज़ान में जो भी इबादत की है
آپ جس طرح بتایا نا کہ رمضان کے لمحات بذات خود ہی بڑے عظیم و عظمتوں کے لمحات ہیں. اس میں جو بھی آپ نماز پڑھیں گے، جو بھی صدقہ خیرات کریں گے، اس کا اجر دوسری چیزوں بڑھ کر ہے. اسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ صدقہ خیرات رمضان میں ہوتے تھے. صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ بن عباس کی حدیث ہے کہ رمضان میں آپ سب جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ قرآن کا دور کرتے، قرآن کو دہراتے اور ساتھ صدقہ خیرات کس قدر کرتے کہ ریح المرسلہ، حدیث کے الفاظ ہیں جس طرح کہ تیز آندھی ہوتی، اس انداز سے آپ کے صدقے خیرات ہوتے رمضان. اس لیے انسان کو چاہیے کہ جو بھی نیکی کر سکتا ہے، یعنی کہ کسی بھی میدان میں صدقے خیرات کی شکل میں ہو اور لوگوں کے ساتھ کوئی نیکی احسان کیوں کچھ بھی کر سکتا ہو تو اس کو کرنے کی کوشش کی ہے. بارک اللہ فیک، جزاک اللہ خیر.